बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमशेद अंसारी। नाजरीन, कल शाम 5 बजे से आप एक ही किस्म के मनाजिर टीवी स्क्रीन्स पे देख रहे हैं और आज वक्ती तौर पे आर्जी तौर पे उन मनाजिर का जो है वो ड्रॉप सीन हो गया है। चुनांचे कल की वीडियो में मैंने आप लोगों की खिदमत में ये बात पेश की थी कि कैसे नैब की टीम शहबाज शरीफ साहब की रिहाइशगाह मॉडल टाउन जाती है, वहाँ पे 1 घंटा 10 मिनट इंतज़ार करती है, सहन में बैठ के चाय की चुस्कियाँ लेते हैं और उसके बाद उनको बताया जाता है कि शहबाज शरीफ साहब आपको बताएंगे कि उन्होंने आया गिरफ्तारी देनी है या नहीं देनी। ये शायद इंसानी तारीख़ में या मौजूदा दौर में, जदीद दौर में, पूरे दुनिया के जो ममालिक है उसमें वाहिद वाक़या है कि जहाँ पे मुल्ज़िम खुद ये फ़ैसला करे कि आया मुझे अरेस्ट होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। उसके बावजूद भी 1 घंटे 10 मिनट इंतज़ार होता है और उसके बाद गार्ड आके उनको बताते हैं कि शहबाज शरीफ साहब यहाँ पे नहीं है, वो अपने जाती उम्रा और रायगढ़ महल में मौजूद हैं। अब यहाँ पे चंद सवालात पैदा होते हैं नाजरीन। पहले सवाल तो ये पैदा होता है कि जिस स्टाफ ने उनको ये बताया कि वो रायगढ़ में और जाती उम्रा में है, तो आप मुझे बताइए कि क्या उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को ये इतला नहीं की होगी कि हम जो है ना नैब की टीम और पुलिस वाले आपकी तरफ हम रायगढ़ भेज रहे हैं, लिहाजा आप उधर बैठ के उनका इंतज़ार करते रहें और गिरफ्तारी दे दें। ये कोई कॉमन सेंस ये बात तस्लीम करती है, ठीक है, कि आप उनके इतला पे। और दूसरी बात यह है कि एक मुलज़िम की बात पे कैसे यकीन किया जा सकता है कि वो ये कहे कि जी वो मॉडल टाउन में मौजूद ही नहीं है। अगर आप उनकी इस बात पे इस कदर यकीन करते हैं, ठीक है, शहबाज शरीफ साहब की, तो फिर तो जो नैब को उन्होंने सवालनामा जमा कराया और गाय और भैंसों वगैरह की जो आमदन की बातें की, तो फिर तो वो सब तस्लीम कर लें और ये केसेस मेरे ख्याल में मंतक के अंजाम तक पहुंच जाने चाहिए और बंद हो जाने चाहिए अगर उनकी बात पे, एक मुल्ज़िम की बात पे इस कदर सदाकत के साथ यकीन किया जाता है। खैर, और आज की जो पेशी थी शहबाज शरीफ साहब की, उस पर कई पहलुओं पे बात हो सकती है, ज़ाहिर एक वीडियो में उसका अहाता नहीं किया जा सकता, लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट सवाल जो अदालत में उठाया जाना चाहिए था वो ये है कि लाहौर हाई कोर्ट में जब वो पेश हो रहे थे तो ओपन एयर थी, एक खुली फ़ज़ा थी और 100 से 200 लोग तकरीबन मौजूद थे। टीवी स्क्रीन पे मैं ये मनाजिर खुद देखता रहा हूँ, ठीक है, लेकिन वो ओपन एयर में उनको धक्के लग रहे हैं, ठीक है, और लोगों ने मास्क नहीं पहने हुए। उसके बावजूद भी शहबाज शरीफ साहब लाहौर हाई कोर्ट में पेश होते हैं, लेकिन वो नैब पेश होने से इनकार कर देते हैं। हालांकि नैब की तरफ से यकीन दहानी कराई गई कि SOPs पे प्रॉपर अमल होगा और सोशल डिस्टेंसिंग के उसूल पे भी अमल होगा। तो क्या ये खुला तजाद नहीं है और क्या लाहौर हाई कोर्ट में ये बात उनसे नहीं पूछी जानी चाहिए थी कि जनाब आप कोरोना के डर से वहाँ नहीं जाते, ठीक है, और यहाँ पे पूरे एक जमे गफ़ीर के साथ, लाओ लश्कर के साथ 100-200 लोगों पे मुहित यहाँ पे आप तशरीफ़ फरमा हो जाते हैं, क्यों, वजह? और क्या सुहेल वड़ाइच साहब या दूसरे सहाफ़ी क्या इस पे भी कालब लिखेंगे और क्या उनकी जो है अक्ल और फहम पे ताले पड़ गए हैं कि वो जो ये बात सोचते नहीं है? मैंने जैसे कि पहले कुछ सुकम आप लोगों के खिदमत में पेश की और अभी ये भी एक सुकम था। और दूसरी बात यह है कि आज ख्वाजा आसिफ साहब ने जो इंटरव्यू दिया था महीना डेढ़ पहले, वो भी सच्चे साबित हो जाते हैं। आपको याद होगा कि निजी टीवी चैनल को उन्होंने इंटरव्यू में देते हुए कहा कि 100-150 लोग, 100-200 लोग भी नवाज शरीफ साहब जब कैद में थे, अडियाला जेल में थे, तो उस वक्त 100-200 लोग भी एहतजाज करने के लिए बाहर नहीं निकले। और हमारे जो लोग हैं, यानी कि हमारे लोगों से मुराद उनकी ज़ाहिर है उनके पार्टी के ही वर्कर्स होंगे, वोटर्स होंगे, हमने तो उनको वोट नहीं दिए, तो वो ट्विटर पे और सोशल मीडिया पे इनकलाब लाना चाहते हैं। तो आज ख्वाजा आसिफ साहब की इस बात पे मोहर तस्दीक सबत हो गई है, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जो है वो पोजीशन लीडर हैं और पार्टी के सदर हैं। गोया वो पाकिस्तान की दूसरी बड़ी सियासी जमात होने के दावेदार पार्टी मुस्लिम लीग नून के सदर भी हैं और अपोजिशन लीडर भी हैं, और उसके बावजूद भी अगर सिर्फ 200 लोग निकलते हैं, बावजूद इस हकीकत के भी कि उन्होंने पूरे पंजाब का बजट जो है वो लाहौर पे लगा दिया और 100-150 लोग, तो वाकई ये बात साबित हो गई है कि ये 100-150 लोग या जितने भी हैं, नून लीग ने अगर सियासत की है हमेशा तो वो कीमे वाले नान पे की है, अपने कारकुनों की, अपने वोटर्स की, अपने हिमायतियों की उन्होंने आज तक अगर तरबियत की होती, फ़िक्री और शऊरी लिहाज से उनको तवाना किया होता, तो ये मनाजिर नहीं बल्कि लाखों लोगों का एक जमे गफ़ीर आप लोगों को नज़र आता। तो ख्वाजा आसिफ साहब की इस बात की खैर तस्दीक हो जाती है नाज़रीन। और इस बात और उस शहबाज शरीफ साहब की ज़मानत के बाद मैं देख रहा था कि जियो न्यूज़ जो है ओवरऑल एज एन इंस्टीट्यूशन बहुत ही वन साइडेड और गुमराह कुन जो है वो
ایک تجزیہ دے رہا تھا اور بار بار وہ بات یہ کر رہے تھے نیوز کاسٹرز کہ لوگ بہت جوش و خروش میں ہیں، ٹھیک ہے، لوگ اس لیے سوشل ڈسٹینسنگ پہ عمل نہیں کرے، گو کہ وہ یہ بھی کہہ رہے تھے ساتھ ساتھ کہ سوشل ڈسٹینسنگ پہ عمل کرنا چاہیے تھا، لیکن لوگوں کا جوش و خروش دید نہیں ہے، لوگ اپنے قائد سے عقیدت اور والہانہ محبت کا بہت زیادہ اظہار کر رہے ہیں، اپنی جان ان پہ نچاور کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور لوگوں کا جو مناظر ہیں وہ جو دکھا رہے تھے کہ دھکم پیل ہو رہی تھی کہ لوگوں کو اپنی جان کی پرواہ نہیں ہے شہباز شریف صاحب کی محبت میں، عقیدت میں، الفت میں، پیار میں، ٹھیک ہے، اور ان کی خدمات کے سلسلے میں۔ تو یہ جیو نیوز کی اس وقت رپورٹنگ تھی اور عدالت کے دروازے کے باہر کھڑے ہو کے چنانچہ وہاں پہ ان کے ایک رپورٹر نے آپ ان کی غیر جانبداری کا اندازہ اس سے لگائیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب کو کھڑا کر کے ان سے ہی انٹرویو لینا شروع کر دیا، اور پھر کیا تھا کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے جو ہے نا آڑے ہاتھ لینا شروع کر دیا، اور سوشل ڈسٹینسنگ کے اصول کی جو دھجیاں وہاں پہ بکھیری گئی اس کی ذمہ داری بھی نیب اور نیازی گٹھ جوڑ کا الفاظ سے مخاطب کر کے ان دونوں پہ لگائی کہ عمران خان صاحب ہمارے اوپر کیسز بناتے ہیں، وہ یہ ڈرامہ بند نہیں کرتے، وہ جو ہے نا جناب علی ان دنوں وہ کیسز ان کو سٹاپ کر دینے چاہیے، گویا جتنی بھی کرپشن ہو گئی وہ ہو گئی، تمام ریاستی ادارے، نیب، ایف آئی اے، ان کو لگا دیں غریب لوگوں کے پیچھے، ریڑے والوں کے پیچھے، رکشے والے، فالودے والے، ٹھیک ہے، دہی والے، نان والے، ان سب لوگوں کے پیچھے لگا دیں، ان کے کیسز کی تحقیقات کرتے رہیں، وہ جانے، یہ ادارے جانے، ہماری جان چھوڑو، ہم نے اربوں کربوں کی کرپشن کر لیے تو کیا ہوا، بس تو کرونا کی وجہ سے یہ تمام اداروں کو یہ چیزیں جو ہے نا یہ ختم کر دینی چاہیے۔ اور اس کے علاوہ پھر حامد میر صاحب پردہ اسکرین پہ آتے ہیں اور انہوں نے ایک عجیب و غریب قسم کے ایوارڈ سے، اعزاز سے شہباز شریف صاحب کو آج نواز دیا۔ میں حیران ہوں کہ پتہ نہیں کیا اس ملک کا کیا بنے گا، اللہ خیر ہی کرے، اس لیے میں تسلسل کے ساتھ جو بھی ڈیولپمنٹ آتی ہے تو ویڈیوز آپ لوگوں کی خدمت میں اپلوڈ کر دیتا ہوں۔ حامد میر نے یہ دعویٰ کیا کہ یہ شہباز شریف وہ پرانے والے شہباز شریف نہیں ہے، ٹھیک ہے، چنانچہ حامد میر صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جس کے بارے میں کہتے تھے کہ شہباز شریف بزدل ہے، یہ وہ بزدل والا شہباز شریف اب نہیں ہے۔ ایسے ہی ایک دعویٰ حامد میر صاحب نے پہلے کیا تھا نواز شریف صاحب کے بارے میں کہ 1999 کے نواز شریف اور 2019 کے نواز شریف میں فرق ہے۔ 1999 کا نواز شریف ڈیل کر کے باہر فرار ہو گئے تھے اپنے خاندان کے ساتھ ایک خصوصی طیارے میں سعودی عرب کے، لیکن 2019 کا نواز شریف جو ہے وہ مر جائے گا لیکن وہ باہر جانے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ نواز شریف صاحب ڈٹ گئے، نواز شریف صاحب نے انقلاب نظریہ اور باغی ہونے کا نعرہ لگا دیا اور نواز شریف صاحب باہر جانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ پورے پاکستان کی ایجنسیاں ان کی منتیں کر رہی ہے، حکومت، صدر، وزیر اعظم سب منتیں کر رہے ہیں، لیکن نواز شریف صاحب باہر جانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ حامد میر صاحب نے دعویٰ کیا تھا اور آج انہوں نے یہ دعویٰ کر دیا کہ وہ بزدل انسان نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب نے بڑی خوبصورت طریقے سے پاکستانی سیاست میں مسلم لیگ نون کو ایک بار پھر ان کر دیا ہے۔ شہباز شریف نے 24 گھنٹے میں پورے پاکستانی ملکی سیاست کا پانسا پلٹ دیا ہے، ٹھیک ہے، اور ساتھ ہی وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ جو تاثر تھا کہ شہباز شریف صاحب کمپرومائز کرنے والے آدمی ہیں، مصالحت مفاہمت کرنے والے آدمی ہیں، شہباز شریف نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ مصلحت اور سے کام نہیں لیتے، کمپرومائز سے کام نہیں لیتے، اور وہ ڈٹ گئے ہیں، عمران خان صاحب کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ عمران خان صاحب ان کو ملک سے بھگانا چاہتے ہیں، وہ ملک سے بھاگنا نہیں چاہتے، وہ بزدل نہیں ہے۔ شہباز شریف نے جو ہے نا پاکستانی سیاست میں نون لیگ کا سکہ ایک بار پھر اسٹیبلش کروا دیا ہے، منوا دیا ہے، اس قسم کی باتیں کی، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے شہباز گل کو بھی آڑے ہاتھ لیا، شیخ رشید کو بھی انہوں نے آڑے ہاتھ لیا، اور ساتھ ہی ساتھ نیب کو بھی مشورہ دیا کہ آپ مہربانی کریں اپنے رویے پہ نظر ثانی کریں۔ تو پھر تو مسئلہ یہ ہے کہ پھر مجھے ہی گرفتار کر لیں، ٹھیک ہے، پھر یہ سارے ملک دنیا کی جو پاکستان کی جو کرپشن ہے، یہ جو سارے قرضے ہیں، ٹھیک ہے، یہ جو غبن ہے، یہ سب میں نے ہی کیا ہے، پھر اور تو کسی نے نہیں کیا۔ اگر نیب کو آپ مشورہ دے رہے ہیں کہ آپ سائڈ پہ ہو جائیں، لیکن ایک بات ناظرین ضرور ہے کہ یہ جو کل شام سے چل رہا ہے یہ سارا جو سیاست، ملکی سیاست کا منظرنامہ ہے، تو اس میں نون لیگ کو بہت زیادہ، شہباز شریف صاحب کو بہت زیادہ ہائی لائٹ کیا گیا اور بہت زیادہ مطلب ان کو دکھایا گیا ہے۔ تو یہ ایک مجھے پس پردہ پتہ نہیں کیا پلاننگ ہے کہ یہ کیا ہوگا، کہ شاید شہباز شریف صاحب کو ہیرو بنانا مقصود تھا کہ کل 5 بجے نیب کی ٹیم جاتی ہے، گھنٹہ 2 پورے 3-4 گھنٹے وہ مناظر آپ کو دیکھنے ملتے ہیں، آج پھر ہائی کورٹ میں پیش ہوتے ہیں۔ تو یہ حالات بڑے کرٹیکل ہیں، ٹھیک ہے، آج کل پاکستان کے، اور اس پہ اپنی وی شوڈ کیپ آور ویجیلنٹ آئیز اوپن کہ پس پردہ کیا چل رہا ہے اور کیا نہیں چل رہا، ٹھیک ہے، جو چیزیں بظاہر نظر آ رہی ہیں آپ کو، تو اس کے پس پردہ بہت ساری محرکات ہوتی ہیں اور بہت ساری باتیں ہوتی ہیں، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے
کہ शहबाज शरीफ साहब को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिल रही है, ख़ासकर मीडिया में। आप देख लें कि इससे पहले जो आम लोगों के वाक़यात होते हैं उस पर मीडिया को कवरेज नहीं मिलती, चाहे जितना भी बड़ा जुल्म और सितम उन लोगों पे कर दिया जाए। और नाज़रीन, मैंने एक फ़ैसला किया है कि मैंने चंद हक़ाइक़ जमा किए हैं, तो वो आप लोगों की खिदमत में जस्ट फॉर द सेक ऑफ़ इंफॉर्मेशन मैं ये बातें आप लोगों की खिदमत में पेश करूँगा कि लाहौर हाई कोर्ट ने शरीफ ख़ानदान को शुरू से लेकर आज तक सियासत में जब वो इन हुए हैं कितने बार रिलीफ दिया है, और वो बड़े इंफॉर्मेशन और फैक्ट पे मबनी जो है ना वो वीडियो होगी, तो उस पर मैं काम कर रहा हूँ। 1-2 दिन में आप लोगों की खिदमत में पेश कर दूंगा और उससे आपको पूरा एक कलेक्टिव रेलेवेंट बैकग्राउंड इंफॉर्मेशन से वाकफियत हो जाएगी। आज बस इतना ही तजिया करना था इस वाक़े पे। नाज़रीन, आप सब लोग अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआओं में खुसूसी तौर पर याद रखिएगा। अल्लाह हम सब काम नासिर और पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफिज़।